बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम टॉप स्टोरी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम अमीन और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार ताहिर मेहंदी साहब। मेहंदी साहब कैसे हैं जी? वेलकम करते हैं आपको। आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए और हम अपनी आवाम को बताते चलें कि आप हमारा जो रोज़नामा अक़वाम है उसका हिस्सा बनने भी जा रहे हैं। तो मुझे बताइए कि बहुत अरसे से आप जो सरकारी अदारों की बीट कर रहे हैं उसमें से बहुत सारी करप्शन को आपने बेनकाब किया। PHA एक ऐसा डिपार्टमेंट है जिसमें पिछले कई दहाइयों से करप्शन जो है ख़त्म नहीं हो सकी। इसकी वजह क्या है? माली उठता है, वो इंस्पेक्टर बन जाता है, इंस्पेक्टर डायरेक्टर बने हुए हैं वहाँ का, वो अजीब सी खिचड़ी है और किसी भी ऐसे सरकारी अदारे में नहीं होता जो PHA में होता है। तो इसमें थोड़ा सा बताइए ज़रा। मैं इसके हवाले से बिल्कुल आपने ये बड़े अहम मौजू पे बात शुरू की है। PHA जो है ये लाहौर में ख़ास तौर पे अपने बहुत बड़ा अहम वजूद रखता है। जहाँ आपको फूल, जहाँ आपको पार्क्स, जहाँ आपको खूबसूरती नज़र आए वहाँ PHA हमें अपनी याद दिलाता है। लेकिन उसके साथ साथ PHA के जो अफसरान हैं जी, जो जैसा कि आपने ज़िक्र किया माली हजरात से लेकर डिप्टी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर लेवल के लोग, वो इसके साथ इतनी बड़ी ज़्यादती कर रहे हैं, इसके साथ इतनी बेवफाई कर रहे हैं कि जो बयान नहीं की जा सकती। जैसा कि हम लाहौर की बात करें तो लाहौर में ये जो मेन कैनाल रोड है ये लाहौर की रीढ़ की हड्डी का जो है वो किरदार अदा करती है। इस मेन कैनाल रोड से जुड़े हुए तमाम अहम शाहरा हैं, जैसा कि सेक्रेटेरिएट इसी रोड से जुड़ा हुआ है, पार्लियामेंट इसी रोड से जुड़ी हुई है, दीगर जो GOR, गवर्नर हाउस, दीगर जितनी बड़े अहम शाहरा हैं ये मेन कैनाल रोड से जुड़े हुए रास्ते हैं और यहाँ पे आके अख्ताम पजीर होते हैं, यहाँ से शुरू होते हैं। मेन कैनाल रोड पर जैसे ही हम हरबंसपुरा इंटरचेंज क्रॉस करें तो आपको दोनों अतराफ में ग्रीन बेल्ट की जो सूरत हाल है वो नज़र आएगी, जहाँ पे तजावज़ात माफिया का राज है। वहाँ पे माली हजरात से लेकर जो डायरेक्टर, डिप्टी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर जो हैं वो मिले हुए हैं। जो ग्रीन बेल्ट है उसमें तजावज़ात माफिया ने अपने कारोबार किए हुए हैं, ख़ुसूसन गैर कानूनी जो हाउसिंग सोसाइटियाँ हैं उनको PHA ने रास्ते दे दिए हैं और उसकी जो करोड़ों रुपए मालियत की ग्रीन बेल्ट की जो ज़मीन है वो गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटियों के नाम कर दी है। एक हिसाब से जब आप उनको कई कैनाल के ऊपर मुहित रास्ता उनके नाम वक़फ़ कर देंगे, दे देंगे इस्तेमाल के लिए, और फिर दूसरा उसके ऊपर हुकूमत पंजाब के करोड़ों रुपए के लगे हुए जो दरख्त हैं वो माली हजरात और मुतलका अफसरान ने मिली भगत करके बेच देते हैं, उनको बेच देते हैं और उनको कटवा देते हैं। जैसा कि अभी एक गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी जो कि शुरू हुई जिसको मेन कैनाल रोड पे इंडिगो के नाम से, उसको LDA ने गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी करार दिया हुआ है, लेकिन PHA ने मुबैना तौर पर 15 लाख रुपए जो है उसकी एडवर्टाइजिंग के लिए, उसकी तशहीर के लिए और सड़कों पर जो है उसके नाम के बोर्ड लगवाए और उसका पैसा PHA के अफसरान ने वसूल किया, जबकि वो बिल्कुल गैर कानूनी है। गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी की PHA तशहीर कर नहीं सकता। नहीं, वो तो मेरे साहब उन्होंने अपना एडवर्टाइजिंग का जो है उसने अपना टैक्स लेना है, वो तो कोई भी जाके लगवा सकता है, उसको ये नहीं होता कि गैर कानूनी है या कानूनी है। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। लेकिन आज हम वो एक बहुत लंबा टॉपिक है। आज हमारे सामने ऐसी भी चीज़ें आती हैं कि एक माली उठता है, वो एक बुक पकड़ता है, जाके लोगों को बोर्डों के नोटिस देता है, लो जी आपका चालान हो गया जी 50,000 रुपये का, इतनी तारीख को फलाने जज के पास पेश हो। उसी टाइम वहाँ ही मुकमका होता है, वो आधी कीमत उठाता है, वहाँ ही चालान को कैंसिल करता है और घर चला जाता है। मैं इसके ऊपर यही बिल्कुल मैं आपकी बात को ही आगे बढ़ाऊंगा कि ये माली हजरात से लेकर आप देखें ना मालियों की तादाद कितनी है। मालियों की तादाद अगर आप अकाउंट करेंगे और कितने लोग जो हैं वो डिप्टी डायरेक्टर, डायरेक्टर्स के घरों में काम कर रहे हैं, और फिर दूसरे नंबर पे ऑफ द रिकॉर्ड कितने लोगों की तनख्वाह इन अफसरान के अकाउंट में जा रही है जो काम ही नहीं कर रहे, जो फर्जी माली हैं। तो ये तो करप्शन अपनी जगह पे है। लेकिन जैसा कि आपने कहा कि उन्होंने एडवर्टाइजिंग जो बाय लॉज हैं PHA के, उसमें ये शामिल है कि किसी गैर कानूनी चीज़ की आप एडवर्टाइजिंग नहीं कर सकते।
ٹھیک ہے. اگر ہاں وہ بھی حکومت کا ادارہ ہے، وہ بھی حکومت کا ادارہ ہے. ہاں جی بالکل، اگر لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے خزانے کو کوئی سوسائٹی کروڑوں روپے نقصان پہنچا رہی ہے اور لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی اس کو گرانا چاہتی ہے، اس کو سیل کرنا چاہتی ہے، یا اس نے غیر قانونی اس کو قرار دیا، تو اس کے اوپر پی ایچ اے کو کوئی حق نہیں بنتا کہ اس کی تشہیر کرے. اور اس کے اوپر سر عوامی جو مسائل ہیں، جو ایک معاشرے کے لیے مسائل ہیں، وہ یہ کہ اس تشہیر سے سادہ لو شہری اس کا شکار ہوتے ہیں. وہ تشہیر جب پی ایچ اے کی طرف سے ہوتی ہے تو پھر لوگ وہاں پہ پلاٹ خریدتے ہیں، جب اس کے اوپر پلاٹ خرید لیتے ہیں تو پھر ان کو اس طرح کی سہولیات نہیں ملتی جو کہ گورنمنٹ کی طرف سے وہاں پہ بین ہوتی ہیں. تو یہ پی ایچ اے کے لیے بڑی کرپشن ہے. اب پنجاب میں اتنی بڑی کابینہ ہے اور کام زیرو ہے سر، کیا وجہ کیا ہے؟ ہر ادارے میں اتنی کرپشن ہو رہی ہے جس کا اندازہ ہی نہیں ہے، اور دیکھنے والا کوئی بھی نہیں ہے. لوارس ہوا پڑا ہے لاہور. ایک تو اس کا فیکٹ یہ بھی ہے کہ حکومتیں جو ہیں وہ اپنے مسائل میں گھری ہوئی ہیں، ڈپارٹمنٹ کا کوئی دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور افسران جو ہیں وہ خرگوش نیند کس وجہ سے سوئے ہوئے ہیں، یہ ایک سوالیہ نشان ہے. ڈی جی ایل ڈی اے ہیں یا ڈی جی پی ایچ اے ہیں، ان کو بارہا لوگوں نے اپلیکیشنز بھی دی، ہمارے جرنلسٹ حضرات جو ہیں وہ اس ایشوز کو اٹھاتے رہتے ہیں، لیکن اس کے اوپر ایکشن نہیں ہوتا. یہ ان افسران کی بھی بدقسمتی اور ہمارے معاشرے کی بھی، کہ یہ لاہور جیسے شہر کے ساتھ اس طرح کھلواڑ کر رہے ہیں، اس طرح کھیل رہے ہیں کہ کرپشن کو دیکھ کے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. نہر کے دونوں اطراف لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی طرف سے جو ممنوع تعمیرات ہیں وہ تیزی سے جاری و ساری ہیں. گرین بیلٹ جو پی ایچ اے کی ہیں اس کے اوپر تجاوزات مافیا کاروبار کر رہے ہیں، اس میں ریڑیاں، ریسٹورنٹ و دیگر کاروبار جس کی ساری منتری اکٹھی ہو رہی ہے اور متعلقہ افسران. پی ایچ اے نے تو بہت ساری جو سی ان لیگل ریڑیاں آپ کہہ لیں یا ان کے وہ باکسز بنوا کے اپنے رشتہ داروں کو ابلائج کیے ہوئے ہیں. لاکھوں روپیہ منتھلی وہاں سے مہینے کی لیتے ہیں اور فری، کوئی کرایہ نہیں، کوئی کچھ نہیں. مہندی صاحب بالکل. اور میں یہ بھی بتاؤں آپ کو کہ پی ایچ اے اس کے ساتھ ساتھ غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیوں کا فیسیلیٹیٹر بنا ہوا ہے. جتنی غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی ہیں اس میں مبینہ طور پر کرپشن کے پیسے لے کر متعلقہ افسران وہاں پارکیں بنا رہے ہیں، وہ گورنمنٹ کے کھاتے سے جا رہی ہیں، حکومت پنجاب کے خزانے سے جا رہی ہیں، لیکن وہ غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیوں میں مہنگے مہنگے پودے لگائے. میرے مطابق تو ایل ڈی اے کا ڈپارٹمنٹ بھی نہیں ہونا چاہیے مہندی صاحب. ہر 6 ماہ بعد اتنا اخبار میں لسٹ آتی ہے، یہ ادارہ بلیک لسٹ ہو گیا، یہ ادارہ، یہ سوسائٹی بلیک لسٹ ہے، یہ ہے وہ. 4 مہینے بعد پھر سارے لیگل ہوتے ہیں. سر جی 600 سے زائد غیر قانونی جو ہے وہ ہاؤسنگ سوسائٹی انہوں نے قرار دی ہیں، غیر قانونی ہاؤسنگ 600 سے زائد. اب جب ہاؤسنگ سوسائٹی بن رہی ہوتی ہے تو سی ایم پی ڈپارٹمنٹ، ٹاؤن پلاننگ والے خاموشی سے دیکھتے رہتے ہیں، اس کو فیسیلیٹیٹ کرتے رہتے ہیں. جب کہیں کسی کی آواز اٹھتی ہے، نظر اٹھتی ہے، وہ افسران اس کو کیا کرتے ہیں کہ جس کو ہم نے انلیگل قرار دے دیا. کیا اس کے اوپر کنٹرول ہے؟ اور آپ دیکھیں پیسہ چلتا ہے بھائی، صرف پیسہ. کروڑوں روپے. آپ جا کے اسسٹنٹ ڈائریکٹرز اور ڈپٹی ڈائریکٹر کی گاڑیاں دیکھیں، ان کے اخراجات دیکھیں، ان کا جو شاہانہ انداز ہے وہ دیکھیں. ان کے کمروں میں بکرے آتے ہیں ثابت، ان کے کمروں میں بڑے بڑے برانڈ کے کھانے آتے ہیں، وہاں بیٹھ کے وہ ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے کھاتے ہیں. اور ان کی تنخواہیں چیک کریں. اور ڈی جی ایل ڈی اے ڈیلی بیسس پہ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں کہ جی ہم نے یہ کر دیا، وہ کر دیا، لیکن کبھی نیچے نظر ڈالیں. اب تو ایل ڈی اے نے جو سرکاری زمینوں پہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں بن رہی ہیں ان کو بھی فیسیلیٹیٹ کرنا شروع کر دیا. اور اگر کوئی بات کرے تو وہ کہتے جی ہم نے نوٹسز کر دیا. ان کے انسپیکٹر، ان کے متعلقہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر جو سی ایم پی کے ہیں، ڈیم 1 کے ہیں، ڈیم پورے لاہور میں گرین جون سی زمین آپ کہتے ہو، گرین لینڈ جس کو کہتے ہو، اس پہ سوسائٹیاں بن گئی ہیں. حالانکہ ادارے میں اس میں بائی لاز میں لکھا ہوا ہے اس کے اوپر سوسائٹی بن ہی نہیں سکتی. بدقسمتی سے ہمارے افسران بالا کی آنکھیں بند کیوں ہیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہم چھوڑ کے جا رہے ہیں. کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.